अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज हम नई वीडियो बताने जा रहे हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। तो दोस्तों, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे थे तो एक मोमिना बूढ़ी खातून रोज़ अल्लाह के नबी के पास अपनी गठरी लेकर आती और कहती, ए अल्लाह के नबी, कब कश्ती रवाना होगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अभी तो देर है। वो औरत शाम तक बैठी रहती और फिर घर लौट आती। एक दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, ए औरत, जब जाना हुआ तो तुम्हें बता दिया जाएगा। इस दौरान अजाब आ गया और कश्ती रवाना हो गई। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस औरत को न बुलाया। ज़ाहरी तौर पर हज़रत उसको बुलाना भला दिया गया। तूफ़ान ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी। जो भी उस कश्ती में मौजूद था वही जिंदा रहा। जब तूफ़ान थम गया, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दिल में मोहब्बत उड़ी कि शहर में देखे, जहाँ से गए थे वहाँ पर आए और देखा कि जहाँ एक झोपड़ी में दिया जल रहा था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने देखकर चौंक गए कि ज़मीन पर कोई ऐसा भी घर है जो इतनी अजीम तूफ़ान में चिराग जल रहा है। उन्होंने वहाँ तक बीरबलन की तो वो औरत सामान लेकर आई और कहने लगी, या नबी अल्लाह, क्या कश्ती तैयार है? चले। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने खैरत से उसे देखा कि रुको बुढ़िया, तुम्हें कुछ भी पता नहीं चला? कि वो कहने लगी, या नबी, क्या पता नहीं चला? फरमाया, इतना बड़ा सैला आया, बारिश आई, तुम्हें कुछ भी पता नहीं चला? बुढ़िया कहने लगी, या नबी, बस एक दिन बादल गरजे थे, हल्की सी फुहार पड़ी थी। हज़रत ने नूह अलैहिस्सलाम हैरान हो गए और आसमान की तरफ देखकर कहने लगे, या अल्लाह, ये माजरा क्या है? अल्लाह तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने कहा, ए मेरे प्यारे नबी, इस औरत के दिल में मोहब्बत थी जो कि पाबंदर कर दिया था और जो तुम्हारा उससे वादा भी था कि जो कश्ती ले जाओगे, तब जबकि तुमने वादा पूरा नहीं किया। लेकिन ए नूर, मैं तो तुम्हारे वादे को जिम्मेदार था, इसलिए मैंने उस बुढ़िया को पहुँचने ही नहीं दिया। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 950 साल थी। वो जिस झोपड़ी में रहते थे वो इतनी छोटी थी कि वो जब सोते थे तो आधा जिस्म अंदर और आधा जिस्म बाहर होता। तब हज़रत इज़राइल रूह कब्ज़ करने आए तो पूछा, आपने इस झोपड़ी में इतने साल गुजार दिए, आप चाहते तो अच्छा घर बना लेते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बोला, मैंने आपके इंतज़ार में इतना उर्सा गुजार दिया। मुल्कुल मौत ने कहा, एक वक्त ऐसा भी आएगा कि लोग की उम्र बस 100 साल से कम रहेगी, यानी कि 60, 70, 80, 90 तक ही लोग सिर्फ ज़िंदगी गुजार पाएंगे। वो बड़े बड़े महल बनाएंगे, बड़े बड़े हवेली बनाएंगे। इस पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इतनी मुख्तनीन ज़िंदगी अगर उस ज़माने में अगर मैं रहता तो अपना सर सज्जे से हीन उठाता। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उस कश्ती की लंबाई 1200 गज और चौड़ाई 600 गज थी। हज़रत सौरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती के अंदरूनी बैरूनी हिस्से में तार डमरा अच्छी तरह से हुक्म मिला था और हिदायत दी थी कि कश्ती के सामने हिस्सा बुलंदियों पर उठा हो ताकि वह पानी को चीर सके। इस कश्ती की ऊंचाई 10 थी और इसमें 3 मंजिलें थी। कश्ती के ऊपर एक ढक्कन था जिससे वह बंद हो जाती थी। आज के ज़माने के मुताबिक वो अजीम आप दोस्त थी। हज़रत नूह कश्ती बनाने में मुशारिक थे। पंप के सरदार वहाँ से गुजरते तो हंसते और मजाक करते।
یہاں تک کہ کشتی تیار ہو گئی تھی، اور جب عذاب الہی وقت آیا تو اللہ نے حکم دیا، ہر قسم کے جانوروں کو ایک ایک جوڑا لیاؤ۔ اللہ کے حکم پر حضرت نوح نے سب کو سوار کر لیا اور عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ آخر کار طوفان کے آثار ظاہر ہونے لگے، اور دیکھتے ہی دیکھتے زمین سے ہرا گوشہ پانی ابلنے لگا۔ گویا قیامت کا منظر تھا۔ بہت سے طوفان آسمان سے نیچے آ رہے تھے۔ کشتی اونچے پہاڑوں پر لہروں پر تیر رہی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو دیکھ کر، جو ایک اونچے مکان پر موجود تھا، انہوں نے کہا، اے بیٹے، ہمارے ساتھ چلو، کافروں کے ساتھ مت رہو، ان کے ساتھ مت چلو۔ اس نے کہا، ابا، میری فکر نہ کرو، میں سب سے اونچے پہاڑ پر جاؤں گا اور پانی سے بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، آج قہر الہی سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اسی درمیان وہاں پر ان دونوں کے بیچ پر پانی کی سب سے بڑی لہر آئی گئی، وہ غرق ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی مغفرت اور نجات کی۔ اے اللہ، پروردگار عالم، تم نے میرے پریواروں کی بخشش عطا فرمائی ہے، تو یہ بیٹا بھی گھر والے میں سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح، وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، کیونکہ اس کے اعمال اچھے نہیں ہیں۔ طوفانوں کی لہر اس طرح بلند تھی کہ زمین سے پہاڑوں تک چھپا لیا تھا۔ زمین کی کوئی بھی چیز زندہ سلامت نہیں تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی وہ ایک کشتی تھی جو بڑے طوفانوں کی لہروں کے اوپر تیر رہی تھی۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے کہ کشتی میں 80 حجاج تھے اور ایک کے ساتھ ان کا کتبہ بھی تھا، اور یہ تقریباً کشتی میں 150 دن رہے۔ اللہ نے کشتی کا منہ مکہ کی طرف پھیر دیا تھا۔ کشتی 40 دن بیت اللہ کی چکر لگاتی رہی، اور پھر اس کا منہ جبل جودی کی طرف پھیر دیا، جہاں وہاں پر کشتی ٹھہر گئی۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے سارے زمین کی خبر کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ کوے نے زمین پر مردار دیکھے تو ان کا جھپٹ پڑا اور تاخیر کی، جس کی وجہ سے کبوتر کو بھیجا۔ کبوتر ایک زیتون کے پتے کو لے کر آیا۔ اس کے پاؤں کیچڑ میں لدڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر حضرت نوح علیہ السلام نے اندازہ لگایا کہ زمین خشک ہو چکی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام جودی پہاڑ سے نیچے اتر آئے اور ایک بستی تعمیر کی، جس کا نام سامرین رکھا، یعنی وہاں 80 آدمی کی ایک کشتی بنائی۔ اسی دوران ہر آدمی کی زبان بدل چکی تھی، لوگ ایک دوسرے کی زبان کو نہیں سمجھ سکتے تھے، تو حضرت نوح علیہ السلام ہر ایک کی طرف زبانی فرماتے تھے۔ حضرت کی دادا فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کے افراد محرم حرام کی 10ویں تاریخ کو کشتی سے باہر آئے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک نئی بستی بسائی، اور وہاں پر سب کارخانے کھول دیے گئے، اور وہاں پر ایک نئی زندگی رچ لی گئی۔ تو دوستو، یہ تھی ہمارے نوح علیہ السلام کا واقعہ۔ جو کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرے اور کمنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ السلام علیکم دوستو، پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔